नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं जो आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी वो ऐसा पावरफुल और आज़मूदा वजीफ़ा है कि आप सोच भी नहीं सकते। जो भी आप इस वक्त, जैसे ही आप वीडियो को सुने, उस वक्त जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी सब कामों को छोड़कर आप इस वजीफ़े को कर लें। अपने लिए 1 मिनट या 1.5 मिनट का ये वजीफ़ा होगा। अपने लिए टाइम निकाल कर इस वजीफ़े को कर ले, फ़ौरन कर ले, सब काम छोड़कर। इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को जिसने भी किया, जिस भी मेरे बहन भाई ने किया, उनकी ज़िंदगियां बदल गई। कि उन्होंने ये वजीफ़ा जैसे ही किया, रब कायनात ने उनके मसलों को हल कर दिया। चाहे 1 दिन में किया या 2 दिन में या 3 दिन के अंदर अंदर रब कायनात ने, उन्होंने जिस भी मसले के लिए इस वजीफ़े को किया, उस मसले को हल फरमा दिया। उनकी मुश्किल को, उनकी परेशानी को, उनकी तकलीफ़ को दूर कर दिया। चाहे तो आप इसको दौलत के लिए वजीफ़ा कर सकते हैं कि आप पर इतना कर्ज है कि आपको उसको उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, या आपके घर में इतने फाके हैं कि आपके घर में एक वक्त का खाना है, दूसरे वक्त का पता नहीं, या कि आपके अपने घर नहीं है, कि आप किराए के घरों में रहते हैं। ये सबसे बड़ा मसला है आज के दौर में। अपना घर होना बहुत बड़ी नेमत है। अपना घर नहीं, आपकी औलाद नहीं है, या आपकी औलाद है तो वो नाफरमान है, या आपकी औलाद के रिश्ते नहीं हो रहे, या आपका रिश्ता नहीं हो रहा, या कुछ भी आपके लिए मसला है, कोई भी मुश्किल परेशानी है, तो इस वजीफ़े को कर लें। रब कायनात आपकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ मदद अता फरमाएगा। जब भी इस वजीफ़े को करने लगे तो आपने रब कायनात पर पुख्ता यकीन रखना है। ये नहीं सोचना ये कैसे होगा, कहाँ से होगा। ये रब कायनात के काम है। वो बहुत मोजज़े करते, ऐसे मोजज़े करता है कि इंसान सोच भी नहीं सकता, उसकी वहाँ तक सोच भी नहीं जाती कि वो कैसे कैसे असबाब पैदा कर देता है, अपने गैबी ख़ज़ानों से अता फरमाता है। और वो इस तरह अता फरमाता है, देकर वापस भी नहीं लेता। रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा कि वो रब है, उसके कुन कहने की देर है, फ़याकून हो जाता है। और कहते हैं यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। तो आप यकीन कामिल रख के कीजिएगा। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि कुरान पाक में रब कायनात इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होगा। हम चाहे जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, हमें वो हमारा मसला हल नहीं होगा जिस मसले के लिए हम कर रहे हैं। मगर रब कायनात, कुछ भी हम रब कायनात का कलाम पाक पढ़ते हैं तो उसका हमें सवाब ज़रूर मिलता है। मगर जिस मकसद के लिए हम पढ़ रहे होते हैं, अगर हमारा अच्छी नीयत नहीं, यकीन कामिल नहीं, तो हमारा वो मसला हल नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, यकीन कामिल रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे शेयर भी कीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को इस वजीफ़े से अगर फ़ायदा पहुंचता है तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाता है, कि किसी को अच्छी बात बताना भी सदका जारिया है। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा कि अगली वीडियो आने वाली आप तक पहुंच सके। और अगर आप इस वजीफ़े को करना चाहते हैं
تو یقین کامل رکھ کے کیجئے گا۔ سب سے پہلے تو آپ نے کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ اور کسی بھی دن آپ کر سکتے ہیں۔ اس میں کوئی نہیں کہ ایک دن کرنا ہے، یہ مخصوص دن کے لیے مخصوص جگہ یا مخصوص وقت کا وظیفہ نہیں ہے۔ یہ آپ کسی بھی وقت، کسی بھی دن، کسی بھی جگہ کر سکتے ہیں، مگر یہ دھیان رہے کہ جہاں پہ بھی آپ وظیفہ کر رہے ہیں وہاں پہ شور شرابہ نہ ہو اور آپ پرسکون اور خاموشی کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ موبائل بھی آپ نے استعمال نہیں کرنا اس دوران۔ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے تو اپنے سکون کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اپنے رب کائنات سے لو لگا کر اس وظیفے کو کیجیے گا، اور اپنی جو بھی مشکل کے لیے آپ کریں اس کو اپنے دل میں رکھ کر، اپنے رب کائنات کے سامنے رکھ کر اس وظیفے کو کیجیے گا، تو رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ اگر آپ مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ مجھ سے قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں تو آپ کو تھم نیل پر واٹس ایپ کا نمبر نظر آ رہا ہوگا۔ جو میرے بھائی یا بزرگ ہیں وہ صرف وائس میسیج مجھے کر کے بات کر سکتے ہیں، اور جو بہنیں یا مائیں ہیں وہ وائس ویڈیو کال نہیں، دوسری کال کر کے وائس کال کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں۔ صرف لیڈیز کے لیے کال کا آپشن ہے، اور جو بھائی ہیں بزرگ ہیں وہ صرف وائس میسیج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں، اور جگہ اور اپنا نام بھی لازماً بتائیے گا۔ اور کمنٹس میں جو بھی وظیفے کو کرنے لگے تو اپنا نام اور جگہ ضرور لکھیے گا تاکہ میں آپ کو لیے دعا کر سکوں۔ آپ بھی دعا کیجئے گا اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں رب کائنات سے۔ تو رب کائنات کسی کی بھی آمین کو سن سکتا ہے، وہ رب ہے، اسی لیے اپنے لیے آمین کا سلسلہ بنائیے گا مجھے کمنٹس میں بتا کر۔ کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتا ہے، جو بھی آپ پڑھنا چاہیں۔ زیادہ بہتر ہے کہ درود ابراہیمی نماز والا درود پاک پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، ساتھ ہی آپ نے 11 مرتبہ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو 11 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، ساتھ ہی اس کے یا جامعو یا جامعو یا جامعو اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ وظیفے پڑھنے لگے تو پورا پڑھ کے اٹھیے گا، درمیان میں نہ کسی سے بات کرنی نہ ہی آپ نے اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے بعد یا رحمانو 11 مرتبہ پڑھا، اور پھر یا جامعو 21 مرتبہ پڑھا، ساتھ ہی آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل حسبنا اللہ و نعم الوکیل حسبنا اللہ و نعم الوکیل آپ نے اس کو 61 مرتبہ 61 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اس کے پڑھنے کے بعد ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنے لیے دعا کرنی ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو اس مسئلے کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے دم کر کے ہاتھوں پر منہ پر پھیر لینا ہے۔ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔